Assalamu alaikum students. Our new lesson is unit number 2, patriotism. Patriotism means वतन से मोहब्बत या हुब्बुल वतनी. Let's come towards the paragraph reading now. Patriotism means love for the motherland. Patriotism हुब्बुल वतनी या वतन से मोहब्बत से मुराद है love for the motherland, सरजमीन से मोहब्बत, और या डिवोशन टू वंस कंट्री या अपने मुल्क से वफादारी. पैट्रियोटिज्म मीन्स लव फॉर द मदरलैंड और डिवोशन टू वंस कंट्री. हुब्बुल वतनी से मुराद अपने वतन से मोहब्बत या अपने वतन से वफादारी है. अ पैट्रियोट लव्स हिज कंट्री. एक मुहिब वतन अपने वतन से मोहब्बत करता है एंड इज़ विलिंग और तैयार रहता है टू सेक्रीफाइस कुर्बानी के लिए व्हेन द नीड अराइजेज जब ज़रूरत पड़े. अ पैट्रियोट लव्स हिज कंट्री एंड इज़ विलिंग टू सेक्रीफाइस व्हेन द नीड अराइजेज. एक मुहिब वतन अपने वतन से मोहब्बत करता है एंड इज़ विलिंग टू सेक्रीफाइस व्हेन द नीड अराइजेज, और जब ज़रूरत पड़े तो कुर्बानी के लिए तैयार रहता है. द वर्ड पैट्रियोट कम्स फ्रॉम द लैटिन वर्ड पैट्रियोटा. लफ्ज़ पैट्रियोट लातीनी लफ्ज़ पैट्रियोटा से निकला है विच मीन्स कंट्रीमैन, जिसका मतलब है हम वतन. इट इज़ कॉन्सिडर्ड अ कमेंडेबल क्वालिटी. इसको एक कमेंडेबल क्वालिटी, काबिल तारीफ खूबी समझा जाता है. यहाँ पर स्टूडेंट्स एक क्वेश्चन है, हु ऑफर सेक्रीफाइस फॉर द कंट्री. वतन के लिए कुर्बानी कौन देता है? इसका आंसर यहाँ से होगा, अ पैट्रियोट लव्स हिज कंट्री एंड इज़ विलिंग टू सेक्रीफाइस व्हेन द नीड अराइजेज. एक मुहिब वतन से मोहब्बत करता है और जब ज़रूरत पड़े तो कुर्बानी के लिए तैयार रहता है. पैट्रियोटिज्म गिव्स पीपल द स्ट्रेंथ एंड करेज. हुब्बुल वतनी लोगों को देती है स्ट्रेंथ, हिम्मत एंड करेज और हौसला टू सेफ गार्ड द इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री एंड नेशन. वतन और कौम के इंटरेस्ट मीन्स मुफाद, सेफ गार्ड, तहफ़्फ़ुज़. Patriotism gives people the strength and courage to safeguard the interest of the country and nation. हुब्बुल वतनी वतन और कौम के मुफाद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हिम्मत और हौसला लोगों को देती है. फॉर अ पैट्रियोट एक मुहिब वतन के लिए द सोवरेनिटी इक़्तिदार, इंटेग्रिटी वक़ार एंड ऑनर ऑफ द कंट्री और वतन की इज़्ज़त आर सुप्रीम वैल्यूज़ आला इक़दार हैं ऑन विच जिन पर नो कॉम्प्रोमाइज़ कोई भी समझौता कैन बी मेड किया जा सकता है. एक मुहिब वतन के लिए वतन का इक़्तिदार, उसकी सालमियत और इज़्ज़त आला इक़दार हैं जिन पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता. पैट्रियोट्स मुहिबान वतन रेंडर पेश करते हैं सेक्रीफाइस कुर्बानी फॉर द प्रिजर्वेशन, तहफ़्फ़ुज़ एंड प्रोटेक्शन और हिफाजत ऑफ दीज वैल्यूज़ इन इक़दार की. मुहिबान वतन इन इक़दार के तहफ़्फ़ुज़ और हिफाजत के लिए कुर्बानी पेश करते हैं. कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वॉज अ नेशन बिल्डर. कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वॉज अ नेशन बिल्डर. नेशन बिल्डर का मतलब है मेमारे कौम की तामीर करने वाला, कौम को बनाने वाला. एंड अ ग्रेट पैट्रियोट और एक अजीम मुहिब वतन. कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना एक मेमारे कौम और एक अजीम मुहिब वतन थे. ही वॉन्टेड टू प्रोटेक्ट द वैल्यूज़. वो चाहते थे टू प्रोटेक्ट, हिफाजत करना, द वैल्यूज़ इक़दार, कल्चर, सकाफ़त एंड ट्रेडिशंस और रस्म व रिवाज की ऑफ द मुस्लिम्स ऑफ द सब कॉन्टिनेंट बरे सगीर के मुसलमानों की. वो बरे सगीर के मुसलमानों के इक़दार, सकाफ़त और रिवायात की हिफाजत करना चाहते थे. ही गेव द मुस्लिम्स अ सेंस ऑफ आइडेंटिटी बाय सिक्योरिंग अ सेपरेट होमलैंड फॉर देम. ही गेव द मुस्लिम्स, उन्होंने मुसलमानों को दी अ सेंस ऑफ आइडेंटिटी, पहचान का एहसास या पहचान की हिस्स, बाय सिक्योरिंग हासिल करके, अ सेपरेट होमलैंड फॉर देम, उनके लिए एक अलहदा वतन. ही सेड, उन्होंने कहा, वी मस्ट डेवलप, हमें बढ़ानी चाहिए, परवान देनी चाहिए, अ सेंस ऑफ पैट्रियोटिज्म, हुब्बुल वतनी का एहसास या हुब्बुल वतनी की हिस्स, विच गैल्वनाइज अस ऑल,
جو ہم سب کو اجاگر کرتی ہے انٹو ون یونائٹڈ اینڈ اسٹرانگ نیشن، ایک متحد اور مضبوط قوم کے طور پر. ہی سیڈ، انہوں نے کہا، وی مسٹ ڈیولپ اے سینس آف پیٹریوٹزم، ہمیں حب الوطنی کا احساس اجاگر کرنا چاہیے، which galvanize us all into one united and strong nation، جو ہمیں ایک متحد اور مضبوط قوم کے طور پر بلند کرتا ہے. اسٹوڈینٹس، یہاں پر ایک کوشچن ہے، who led the Muslims of the subcontinent in their struggle for a separate homeland؟ So answer is قائد اعظم محمد علی جناح led the Muslims of the subcontinent in their struggle for a separate homeland. The spirit of patriotism، حب الوطنی کا جذبہ، makes us stay alert، ہمیں چوکنا رکھتا ہے in the wake of foreign invasion، foreign means بیرونی، invasion means حملے، in the wake صورتحال میں. The spirit of patriotism makes us stay alert in the wake of foreign invasion، حب الوطنی کا جذبہ بیرونی حملوں کے خطرے کی صورت میں ہمیں چوکنا رکھتا ہے. In the history of Pakistan، پاکستان کی تاریخ میں there are many instances، بہت سی انسٹنسز، مثالیں ہیں، when people laid their lives، جب لوگوں نے اپنی زندگی کی قربانیاں دیں، for the defense of the country، وطن کے ڈیفنس، دفاع کے لیے. in the history of Pakistan، پاکستان کی تاریخ میں بہت سی مثالیں ہیں جب لوگوں نے وطن کے دفاع کے لیے اپنی زندگیاں قربان کی. in the wars of 1965، 1971 and the Kargil war، 1965، 1971 کی جنگوں اور کارگل کی جنگ میں many brave soldiers gave their lives in an attempt to protect the homeland، وطن کی حفاظت کے لیے بہت سے بہادر سپاہیوں نے اس کوشش میں اپنی جانیں قربان کی. بہت سے بہادر سپاہیوں نے 1965 اور 1971 کی جنگ اور کارگل کی جنگ میں اپنے وطن کے دفاع کی کوشش میں اپنی جانیں قربان کی. کیپٹن محمد سرور، میجر طفیل محمد، میجر عزیز بھٹی، پائلٹ آفیسر راشد منہاس، میجر محمد اکرم، میجر شبیر شریف، سوار محمد حسین، لانس نائک محمد محفوظ، کیپٹن کرنل شیر خان اینڈ حوالدار لالک جان، all embraced martyrdom while fighting bravely for their motherland. کیپٹن محمد سرور، میجر طفیل محمد، میجر عزیز بھٹی، پائلٹ آفیسر راشد منہاس، میجر محمد اکرم، میجر شبیر شریف، سوار محمد حسین، لانس نائک محمد محفوظ، کیپٹن کرنل شیر خان اور حوالدار لالک جان، سب نے شہادت کو گلے لگایا while fighting bravely for their motherland، اپنی سرزمین کے لیے بہادری سے لڑتے ہوئے، اپنی سرزمین کے لیے بہادری سے لڑتے ہوئے شہادت کو گلے لگایا. all of them were awarded، ان سب کو نوازا گیا نشان حیدر، the highest military award، سب سے بڑے فوجی اعزاز نشان حیدر سے ان سب کو نوازا گیا. award given to the patriots، یہ اعزاز ان محبان وطن، عظیم محبان وطن کو دیا جاتا ہے who lay down، جو قربان کرتے ہیں their lives for the country، یہ اعزاز ان عظیم محبان وطن کو دیا جاتا ہے جو ملک کے لیے اپنی جانیں قربان کرتے ہیں. یہاں پر اسٹوڈنٹس کویشچن ہے what is the highest military award of Pakistan؟ so answer is نشان حیدر is the highest military award of Pakistan. patriotism، حب الوطنی، therefore اس لیے is not just a feeling، صرف ایک احساس نہیں، it is a life spirit، یہ ایک زندہ جذبہ ہے that continuously inspires، جو مسلسل متاثر کرتا ہے and guides a nation، اور ایک قوم کی رہنمائی کرتا ہے. patriotism therefore is not just a feeling، حب الوطنی صرف ایک جذبہ نہیں، patriotism حب الوطنی therefore is not just a feeling، صرف ایک احساس نہیں، it is a life spirit، یہ ایک زندہ جذبہ ہے that continuously inspires and guides a nation، جو مسلسل ایک قوم کو متاثر کرتا ہے اور اس کی رہنمائی کرتا ہے. in the words of S.W. Scott، S.W. Scott کے الفاظ میں a man devoid of patriotic spirit، ایک انسان جو patriotic spirit حب الوطنی کے جذبے سے محروم رہتا ہے is like the one who، وہ اس کی طرح ہے breathes there the man with soul so dead، ایسا انسان breathes جو سانس تو لیتا ہے with soul so dead لیکن اس کی روح مردہ ہے. who never to himself hath said، جس نے کبھی خود سے نہیں کہا
دس از مائی اون، یہ میری اپنی، مائی نیٹو لینڈ، میری اپنی سرزمین ہے. اوکے اسٹوڈینٹس، لیٹس کم ٹوورڈس دا ایکسرسائز ناؤ. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گلوسری ورڈس موجود ہیں. ڈیووشن، لائلٹی، کمینڈیبل، ایڈمائریبل، سپریم، ٹاپ، ویلیو، ورتھ، نیٹو، فرام ونس مدر لینڈ جس کو ہم مقامی بولتے ہیں. اسٹوڈینٹس گیون جو کویشچنس ہیں ان کے آنسرز آپ کے پاس نوٹس میں موجود ہیں، ان کو آپ اچھی طرح سے تیار کر لیجیے.